अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि हम जासूसी अदब के शाहकार मुसन्निफ मज़हर कलीम M.A. के नावल ज़ीरो ब्लास्टर का मुताला कर रहे हैं। तो आइए चलते हैं इस नावल की एपिसोड 7 की तरफ। तुम आ जाओ तो बताऊंगा, मेरी जिंदगी और मुस्तकबिल दोनों दाव पर लगे हुए हैं, ब्राउन ने कहा। ओह, ये क्या कह रहे हो? ठीक है, मैं आ रही हूँ, अभी चंद मिनट में पहुंच रही हूँ, दूसरी तरफ से कहा गया। तो ब्राउन ने ओके कहकर रिसीवर रख दिया। रीटा यूनिवर्सिटी में रहती है, तुम्हारी तरह किसी रिहायशी प्लाजा में? कर्नल फरीदी ने पूछा। यहाँ करीब ही एक रिहायशी प्लाजा है, वो वहाँ रहती है, ब्राउन ने कहा। तो कर्नल फरीदी ने इस बात में सर हिला दिया और फिर वाकई थोड़ी देर बाद कॉल बेल बज उठी। तो ब्राउन उठा और दरवाजे की तरफ बढ़ गया। उसने दरवाज़ा खोला और एक तरफ हट गया और कमरे में एक नौजवान लड़की दाखिल हुई जिसने पैंट और शर्ट पहनी हुई थी। ये क्या है? रीटा ने ब्राउन के साथ अंदर दाखिल होते ही सामने बैठे हुए कर्नल फरीदी और कैप्टन हमीद को देखकर चौंकते हुए कहा। इनका ताल्लुक दिमाग स्पेशल पुलिस से है, ब्राउन ने कहा। दिमाग स्पेशल पुलिस? क्या मतलब है? रीटा ने हैरत भरे लहजे में कहा और साथ ही उसको देखते ही कर्नल फरीदी उठ खड़ा हुआ। उसके उठते ही कैप्टन हमीद भी उठकर खड़ा हो गया। अलबत्ता उसके चेहरे पर हल्के से तकद्दुर के तासुरात नुमाया थे। मेरा नाम कर्नल फरीदी है और मेरा ताल्लुक दिमाग की स्पेशल पुलिस से है, और ये मेरे साथी हैं कैप्टन हमीद, कर्नल फरीदी ने मुस्कुराते हुए कहा। ओहो, तशरीफ रखिए, मेरा नाम रीटा रेले है, मैं ब्राउन की कज़न हूँ। रीटा ने कर्नल फरीदी की शानदार शख्सियत से मुतासर होकर झल्लाए हुए लहजे में कहा। मुझे मालूम है, मैं रीटा रेले कहने पर ही ब्राउन ने आपको यहाँ बुलवाया है, कर्नल फरीदी ने कहा। इसके बैठते ही कैप्टन हमीद भी कुर्सी पर बैठ गए, जबकि रीटा भी ब्राउन के साथ वाली कुर्सी पर बैठ गई। मिस रीटा, आपके वालिद मार्क रिले चीफ सेक्रेटरी है, कर्नल फरीदी ने अपने मखसूस लहजे में कहा। जी हाँ, रीटा ने जवाब दिया। मिस रीटा, आपके वालिद ने के तार्किया के साइंसदान डॉक्टर अब्दुल्ला को लाइब्रेरिया से अगवा कराकर जजीरे डाकर भिजवाया और फिर डाकर से कहीं और भिजवा दिया है। हम चाहते हैं कि आप अपने वालिद से हमें पूछ कर बताएं कि डॉक्टर अब्दुल्ला को क्यों भिजवाया गया है, कर्नल फरीदी ने कहा। लेकिन क्यों? ये तो सरकारी मामलात हैं, रीटा ने कहा। ये आपने क्या बातें शुरू कर दी हैं? वो बात आपने पहले बताई है, उसके बारे में बात करें, ब्राउन ने वसीले लहजे में कहा। तो कर्नल फरीदी ने जेब से हाथ बाहर निकाला और दूसरे ही लम्हे स्टिक की आवाज़ के साथ ही सामने बैठे हुए रीटा और ब्राउन दोनों के चेहरे पर गैस के भुक्के से नजर आए, और इसके साथ ही वो दोनों उछलकर कुर्सियों समेत नीचे जा गिरे, जबकि कर्नल फरीदी और कैप्टन हमीद ने सांस रोक लिए थे। कर्नल फरीदी ने दीवार पर मौजूद स्विच बोर्ड पर मौजूद एक बटन प्रेस कर दिया। उसके साथ ही एग्जॉस्ट फैन चलने की मखसूस आवाज़ सुनाई दी और चंद लम्हों बाद ही कमरा गैस से साफ हो गया। चूँकि स्विच बोर्ड के हर बटन पर अल्फाज लिखे हुए थे, इसलिए उस बटन के ऊपर एग्जॉस्ट का लफ्ज़ कर्नल फरीदी की नज़रों ने पहले ही चेक कर लिया था, इसलिए उसने वही बटन प्रेस किया था और फिर थोड़ी देर बाद उसने बटन ऑफ कर दिया। आखिर ये आप क्या कर रहे हैं? मेरी समझ में तो कुछ नहीं आ रहा। पहले जब मैंने कहा था कि रीटा को अगवा करके उसके बाद से मालूमात हासिल कर ले, तो आपने इंतहाई सख्ती से मेरी तजवीज़ को रद्द कर दिया था, और अब आप वही काम कर रहे हैं, कैप्टन हमीद ने कहा। इसका बाप चीफ सेक्रेटरी है, क्रीमिया का सबसे ताकतवर हाकम, और उस पर काबू में नहीं आ सकता, कर्नल फरीदी ने मुस्कुराते हुए पूछा। तो फिर आप ये सब कुछ क्या कर रहे हैं? कैप्टन हमीद ने कहा। रस्सी तलाश करो, मैंने इन दोनों को कुर्सियों पर बांधना है, कर्नल फरीदी ने उसकी बात का जवाब देने की बजाय कहा। तो कैप्टन हमीद दरवाजे की तरफ बढ़ गया, जबकि कर्नल फरीदी ने आगे बढ़कर बारी बारी दोनों के आगे रस्सियां डाल दी। थोड़ी देर बाद कैप्टन हमीद वही रस्सी का बंडल उठाए वापस आया। कर्नल फरीद ने इसकी मदद से दोनों को कुर्सियों पर रस्सी से बांध दिया। उसके बाद उसने जेब से एक छोटी सी बोतल निकाली और एक ढक्कन हटाया और बोतल का दहाना उसने रीटा की नाक से लगा दिया
چند لمحوں بعد اس نے بوتل ہٹائی اور اس کا ڈھکن بند کر کے اسے اپنی جیب میں واپس رکھ لیا اور اس کے ساتھ ہی اس نے مشین پسٹل نکال کر ہاتھ سے لے لیا۔ چند لمحوں بعد ریٹا نے کراہتے ہوئے آنکھیں کھول دی اور لاشعوری طور پر اٹھنے کی کوشش کی، لیکن وہ رسی سے بندھے ہونے کی وجہ سے صرف کس مسا کر رہ گئی۔ اس نے گردن گھمائی اور اس کے ساتھ اس کے چہرے پر یکلخت تاثرات ابھر آئے۔ یہ کیا ہوا ہے؟ کیا ہے یہ؟ ریٹا نے بوکھلائے ہوئے لہجے میں کہا۔ تم پڑھی لکھی اور سمجھدار لڑکی ہو ریٹا، میرے لیے تم دونوں کو ہلاک کرنا اتنا آسان ہے، صرف مجھے ٹریگر دبانا پڑے گا۔ اگر تم کہو میں تمہارے ساتھ موجود براؤن کو ہلاک کر کے دکھاؤں؟ کرنل فریدی کا لہجہ بے حد سرد تھا۔ نہیں، او نہیں، ایسا مت کرو، ہمیں مت مارو، تم کیا چاہتے ہو؟ ریٹا نے اس بار انتہائی خوف زدہ لہجے میں کہا۔ وہ سیدھی ہو گئی تھی، موجودہ صورتحال نے اسے بے حد خوف زدہ کر دیا تھا۔ تو پھر میری بات غور سے سن لو، ہم نے یہ معلوم کرنا ہے کہ ڈاکٹر عبداللہ کو کہاں بھیجا گیا ہے۔ یہ کام ڈیفنس سیکرٹری نے کیا ہوگا، لیکن تمہارے والد کو اس کا علم یقیناً ہوگا۔ اب یہ تم پر منحصر ہے کہ تم یہ معلوم کرو کہ ڈاکٹر عبداللہ کو کہاں بھیجا گیا۔ کرنل فریدی نے سرد لہجے میں کہا۔ اوہو، میں معلوم کرتی ہوں، مجھے آزاد کر دو، ریٹا نے چونک کر کہا۔ پہلے بتاؤ کہ کس سے معلوم کرو گی اور کیسے؟ کرنل فریدی نے کہا۔ ڈیڈی کی اسپیشل سیکرٹری مہمیہ میری بہت اچھی دوست ہے۔ ڈیڈی کی تمام تر سیکرٹ وہ اسی کے پاس ہوتے ہیں اور وہ میری سنتی بھی اور پوائنٹس بھی لکھتی ہے۔ میں اسے پوچھ لیتی ہوں، اسے لازماً معلوم ہوگا، ریٹا نے کہا۔ تم اسے کیا کہو گی؟ کرنل فریدی نے کہا۔ وہ اس وقت اپنی رہائش گاہ پر ہوگی، میں اسے کہوں گی کہ براؤن جو سائنسی مقالہ لکھ رہا ہے اس کے لیے وہ ڈاکٹر عبداللہ سے ملنا چاہتا ہے۔ وہ یقیناً بتا دے گی کیونکہ میرے ڈیڈی براؤن سے میری شادی کے خلاف ہیں، لیکن میری انتہائی ضد پر انہوں نے فیصلہ کن لہجے میں کہا کہ اگر براؤن سائنس میں اعلیٰ تعلیم حاصل کر لے تو پھر وہ میری اس کے ساتھ شادی پر رضامند ہو جائیں گے، اور میں ڈیڈی سے رضامندی حاصل کرنے کے لیے ایسا کیا تھا۔ ڈیڈی اس کی بات مانتے ہیں، ریٹا نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ کیا نمبر ہے اس کی رہائش گاہ کا؟ کرنل فریدی نے پوچھا تو ریٹا نے نمبر بتا دیا۔ کہاں ہے اس کی رہائش گاہ؟ کرنل فریدی نے پوچھا۔ ٹاپ رینک آفیسرز کالونی میں، ریٹا نے جواب دیا۔ کیپٹن حمید، نمبر پریس کر کے ریسیور ریٹا کے کان سے لگا دو اور لاؤڈر کا بٹن بھی پریس کر دینا، کرنل فریدی نے کہا۔ تو کیپٹن حمید سر ہلاتا ہوا اٹھا اور ایک ساتھ رکھے ہوئے فون کی طرف بڑھ گیا۔ یہ بات سن لو ریٹا، اگر تم نے اسے کوئی اشاعہ کرنے یا کوئی غلط بات کرنے کی کوشش کی یا کوئی اشارہ کیا تو تم بھی اور براؤن بھی دونوں موت کی وادی میں اتر جاؤ گے، کرنل فریدی نے سرد لہجے میں کہا۔ اوہ نہیں، میں ایسا کوئی اشارہ نہیں کروں گی، ریٹا نے خوفزدہ لہجے میں کہا، جبکہ اس دوران کیپٹن حمید نے نمبر پریس کر کے ریسیور ریٹا کے کان سے لگا دیا۔ ہیلو، رابطہ قائم ہوتے ہی ایک نسوانی کی آواز سنائی دی۔ ریٹا بول رہی ہوں مہمیہ، ریٹا نے کہا۔ اور اوہ، تم کیسے فون کیا؟ کوئی خاص بات؟ دوسری طرف سے چونک کر کہا گیا۔ ہاں، ایک مسئلہ درپیش ہے، براؤن کے سر الیگزینڈر نے اسے کوئی سائنسی مقالہ لکھنے کے لیے دیا ہے اور ساتھ ہی کہہ دیا کہ اس مقالے کی تیاری میں وہ ترکیہ کے ڈاکٹر عبداللہ کی مدد لے سکتا ہے، لیکن جب معلومات حاصل کی گئی تو پتہ چلا کہ ڈاکٹر عبداللہ حکومت کریمیا کی تحویل میں ہے۔ پہلے تو میں نے سوچا کہ ڈیڈی سے بات کروں، لیکن پھر میں نے اس لیے روکے کہ ڈیڈی جان بوجھ کر نہیں بتائیں گے تاکہ براؤن اعلیٰ تعلیم حاصل نہ کر سکے۔ تمہیں بھی لازماً معلوم ہوگا کہ اس کی خاموشی سے براؤن کو ڈاکٹر عبداللہ کے پاس بھجوا سکتی ہو، ریٹا نے مسلسل بولتے ہوئے کہا۔ اوہو، یہ تو ٹاپ سیکرٹ ہے ریٹا، براؤن سے کہو کہ وہ کسی اور سائنسدان سے مدد لے لے، مہیما نے جواب دیا۔ براؤن نے بہت کوشش کی ہے لیکن ڈاکٹر الیگزینڈر نہیں مان رہے، شاید انہیں یہ پٹی پڑھا دی گئی ہے۔ پلیز مہیما، ہماری مدد کرو، ریٹا نے
रो देने वाले लहजे में कहा। लेकिन जहाँ डॉक्टर अब्दुल्ला है वहाँ ब्राउन जा ही नहीं सकता, माहिमा ने कहा। ओह, अगर ऐसी बात है तो फिर मैं सर अलेक्जेंडर से कहे कि डॉक्टर अब्दुल्ला वहाँ मौजूद है और उसको वहाँ भिजवा दे। जब वो नहीं भिजवा सकेंगे तो फिर खुद ही मसला हल हो जाएगा। कहाँ है वो और क्यों ब्राउन वहाँ नहीं जा सकता? रीटा ने कहा। वो बहरहिंद के जजीरों 3 पर्ल्स में है और इन जजीरों पर एक क्रीमियन फौज का कब्जा है और वहाँ ब्राउन तो एक तरफ तुम्हारे डैडी भी सदर मुमलिकत की इजाज़त के बगैर नहीं जा सकते। माहिमा ने जवाब दिया। क्या ये बात कन्फर्म है? वो वहाँ कि ऐसा ना हो कि जब डॉक्टर अलेक्जेंडर डैडी से बात करे तो बात गलत साबित हो, रीटा ने कहा। अरे तुमने उन्हें नहीं बताना क्योंकि ये टॉप सीक्रेट है कि अगर तुम्हारे डैडी को पता चल गया कि मैंने इसे लीक आउट किया तो मुझे गोली भी मारी जा सकती है। तुम सिर्फ उन्हें इतना कहना कि डॉक्टर अब्दुल्ला का कहीं पता नहीं चल रहा, इसलिए या तो खुद उससे तलाश कराएं या फिर किसी और साइंसदान का पता बता दे। और ये भी सुन लो कि तुमने और किसी को नहीं बताना और ना ही मेरा नाम सामने आना चाहिए। माहिमा ने बुरा सा मुंह बनाते हुए कहा। उसका लहजा बता रहा था कि वो जगह बताकर पछता रही है। ओह अच्छा ठीक है, तुम बेफिक्र रहो, तुम मेरी आदत को जानती हो, लिहाजा बेफिक्र रहो, रीटा ने कहा। ओके शुक्रिया, दूसरी तरफ से कहा गया और इसके साथ ही राब्ता ख़त्म हो गया। तो कैप्टन हमीद ने रीटा के कान से लगा हुआ रिसीवर हटाकर उसे क्रैडल पर पटक दिया। अब तो हमें छोड़ दो, रीटा ने कहा। हाँ, तुमने वाकई इंतहाई अक्लमंदी से काम लिया है, इसलिए ना सिर्फ तुम जिंदा रहोगी बल्कि तुम्हारा दोस्त ब्राउन भी, कर्नल फ्रीजी ने उठते हुए कहा और दूसरे लम्हे उसका बाजू घूमा और कमरा रीटा के हुलक से निकलने वाली चीख से गूंज उठा। लेकिन कनपुटे पर पड़ने वाले एक ही ज़रब से वो नीचे गिर गई। इनकी रस्सियां खोल दो कैप्टन हमीद, जल्दी करो, किसी भी लम्हे कोई आ सकता है, कर्नल फ्रीजी ने कहा। तो कैप्टन हमीद ने इस बात में सर हिलाया और थोड़ी देर बाद वो प्लाजे से निकलकर टैक्सी में सवार इस होटल की तरफ बढ़े चले जा रहे थे जहाँ उनकी रिहाइश थी। ब्राउन के बाप की नफ्सियात मेरी समझ में नहीं आई। वो हमें भेजकर फरार हो गया और उसने फोन करके मालूम करने की कोशिश ही नहीं की कि क्या हुआ, कैप्टन हमीद ने अचानक कहा। उसे अपने बेटे पर मुकम्मल एतमाद होगा या फिर हो सकता है कि वो बिजनेस के कामों में उलझकर भूल गया होगा। इतनी बड़ी कॉर्पोरेशन के चीफ अक्सर ऐसे ही होते हैं, कैप्टन हमीद ने उस बात में सर हिलाते हुए कहा। क्या आप मुतमईन हैं कि जो कुछ बताया गया है वो दुरुस्त है? कैप्टन हमीद ने कहा। वो दोनों टैक्सी की अगली सीट पर मौजूद थे। हाँ, माहिमा का लहजा बता रहा था कि वो दुरुस्त कह रही है, कर्नल फ्रीजी ने मुख्तसर जवाब दिया। तो अब हमें वहाँ जाना होगा, कैप्टन हमीद ने कहा। ये जजीरे डाकर के करीब हैं, इसलिए हमें दोबारा डाकर जाना होगा। वहाँ से उनके बारे में ताज़ा मालूमात हासिल करके ही हम आगे बढ़ सकते हैं, कर्नल फ्रीदी ने कहा। तो कैप्टन हामिद ने इस बात में सर हिला दिया। फोन की घंटी बजते ही कुर्सी पर नीम दराज लंबे कादर उभरे हुए वर्जिशी जिस्म के नौजवान ने फोन उठा लिया। ये 3 पल्स का चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर कर्नल ब्रॉन्क था, जिसका ताल्लुक एक क्रीमियन फौज के खसूसी सेक्शन से था। ब्रॉन्क को मिलिट्री इंटेलिजेंस से सिक्योरिटी सेक्शन में लाया गया था और सिक्योरिटी में उसके शानदार कारनामों की वजह से उसे 3 पर्ल जजीरों का चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर बनाकर यहाँ भिजवाया गया था, क्योंकि क्रीमियन हुकूमत के नुक्ता नज़र से ये जजीरे आलमी दिफा के सिलसिले में इंतहाई अहमियत रखते थे। इन तीनों जजीरों पर उसके जदीद तरीन मिसाइलों के अड्डे थे, लेकिन यहाँ हिफाजती इंतजामात इस कदर सख्त थे कि कर्नल ब्रॉन्क को सिपाही ऑफिस में कुछ भी कर लो कोई काम न था। यस, कर्नल ब्रॉन्क बोल रहा हूँ, कर्नल ब्रॉन्क ने रिसीवर कान से लगाते हुए कहा। डिफेंस सेक्रेटरी साहब से बात कीजिए। दूसरी तरफ से उसके सेक्रेटरी की आवाज़ सुनाई दी तो वो सीधा होकर बैठ गया। यस सर, मैं चीफ सिक्योरिटी कर्नल ब्रॉन्क बोल रहा हूँ, कर्नल ब्रॉन्क ने इंतहाई मुअद्दबाना लहजे में कहा। कर्नल ब्रॉन्क, क्या आपने इस्लामी सिक्योरिटी काउंसिल के कर्नल फरीदी और कैप्टन हामिद के बारे में सुना हुआ है? दूसरी तरफ से डिफेंस ऑफिसर की भारी सी आवाज़ सुनाई दी। यस सर, बहुत अच्छी तरह
اور دماغ میں ایک اسپیشل مشن بھی مکمل کر چکا ہے، وہ برانک نے جواب دیا۔ اور پاکستان سیکرٹ سروس اور اس کے لیے کام کرنے والے بے حد خطرناک ایجنٹ عمران کے بارے میں تو آپ جانتے ہیں، ڈیفینس سیکرٹری نے کہا۔ یس، اس کے بارے میں بھی میں نے بہت کچھ سن رکھا ہے، اس نے برے سے منہ بناتے ہوئے کہا۔ آپ کو معلوم ہے کہ ترکیہ کے ڈاکٹر عبداللہ P2 لیبارٹری میں موجود ہیں، ڈیفینس سیکرٹری نے کہا۔ یس سر، کرنل برانک نے جواب دیا۔ یہ دونوں پارٹیاں ڈاکٹر عبداللہ کو واپس حاصل کرنے کے مشن پر کام کر رہی ہیں۔ ہم نے ان کے لیے ڈاکر جزیرے میں ٹریپ بچھایا ہوا ہے، لیکن ابھی تک یہ لوگ وہاں نہیں پہنچتے، اس لیے ہو سکتا ہے کہ وہ کسی نہ کسی انداز میں P3 کے بارے میں معلومات حاصل کر لیں۔ کیا آپ ان کو روک لیں گے یا کوئی اور اسپیشل گروپ وہاں بھجوایا جائے؟ ڈیفینس سیکرٹری نے کہا۔ اوہ نہیں، اب یہاں تو چاہے پوری دنیا کی فوج ہی کیوں نہ آ جائے، وہ یہاں داخل ہی نہیں ہو سکتی۔ جدید ترین آلات کے ساتھ ہم پوری قوت سے ڈاکٹر عبداللہ کو یہاں لایا گیا ہے، ہم نے یہاں الرٹ کر رکھا ہے، اس لیے آپ بے فکر رہیں، کرنل برانک نے کہا۔ وہ لوگ حد درجہ تیز، شاطر اور چالاک ہیں، اس لیے ہو سکتا ہے کہ وہ فوجی یونیفارمز میں وہاں پہنچ جائیں یا سپلائی لائن کے ذریعے وہاں داخل ہو جائیں، ڈیفینس سیکرٹری نے کہا۔ سر، لیبارٹری کے بارے میں صرف سیکیورٹی والوں کو پتہ ہے، باقی کسی کو علم نہیں ہے، اور نہ ہی ان میں سے کسی کا لیبارٹری سے کوئی رابطہ ہے۔ اور آپ کے حکم پر لیبارٹری کے انچارج ڈاکٹر شیکل نے 2 ماہ کو اکٹھی سپلائی منگوا لی تھی، اب 2 ماہ تک کوئی سپلائی نہیں آئے گی، کرنل فریدی نے کہا۔ اوکے ٹھیک ہے، آپ لوگوں نے انتہائی الرٹ ہونا ہے۔ ہاں، میرا یہ خصوصی حکم سن لو کہ کوئی بھی مشکوک آدمی، چاہے امریکہ کے کرائمیا کے صدر کے روپ میں ہی کیوں نہ ہو، آپ نے اسے گرفتار نہیں کرنا بلکہ اسے فوری طور پر گولی مار دینی ہے، سمجھے؟ ڈیفینس سیکرٹری نے کہا۔ یس سر، حکم کی تعمیل ہوگی، کرنل برانک نے جواب دیا۔ اوکے، کوئی عام بات ہو تو آپ مجھے فوری رپورٹ دیں، ڈیفینس سیکرٹری نے کہا۔ یس سر، اب تک جو بھی رپورٹ کی دوسری طرف وہ نہیں تو دوسری طرف سے رابطہ ختم ہو گیا، اور اس کے ساتھ ہی کرنل فریدی نے سانس لیتے ہوئے ریسیور رکھ دیا۔ جس انداز میں ڈیفینس سیکرٹری صاحب پریشان ہیں، لگتا ہے کہ معاملات میرے تصور سے بھی زیادہ خطرناک ہیں، کرنل برانک نے بڑبڑاتے ہوئے کہا، اور اس کے ساتھ اس نے انٹرکام کا ریسیور اٹھایا اور یکے بعد دیگرے 3 بٹن پریس کر دیے۔ یس سر، گیمیم بول رہا ہوں، دوسری طرف سے ایک مردانہ آواز سنائی دی۔ کرنل برانک بول رہا ہوں، کرنل برانک نے کہا۔ یس سر، دوسری طرف سے کہا گیا۔ ابھی ڈیفینس سیکرٹری صاحب کا فون آیا ہے، انہوں نے خدشہ ظاہر کیا ہے کہ اسلامی سیکیورٹی کونسل کے کرنل فریدی اور پاکستان سیکرٹ سروس کی طرف سے یہ حملے کا خطرہ ہے، اس لیے انہوں نے ریڈ الرٹ کا حکم دے دیا ہے۔ تمہیں ہر طرح سے ریڈ الرٹ رہنا ہوگا اور کسی بات کو بھی معمولی سمجھ کر نظر انداز نہیں کرنا ہوگا، اور مجھے فوری طور پر رپورٹ دینا، کرنل برانک نے جواب دیا۔ آپ بے فکر رہیں، ہم پوری طرح الرٹ ہیں، دوسری طرف سے کہا گیا۔ تو کرنل برانک نے اوکے کہہ کر ریسیور رکھ دیا۔ اب اس کے چہرے پر اطمینان کے تاثرات ابھر آئے تھے، کیونکہ اسے معلوم تھا کہ اب جیمز پورے معاملات کو سنبھالے گا، اور جیمز جس آپریشن روم کا انچارج تھا وہاں کی مشینری سے چڑیا تک چھپ سکتی تھی۔ صفدر جولیا کیپٹن شکیو ہوٹل سے ویو کے کمرے میں بیٹھے کافی پینے میں مصروف تھے، اس وقت ناراک میں تھے اور انہیں ناراک آئے ہوئے آج دوسرا روز تھا۔ عمران ان کے ساتھ آیا تھا اور انہیں وہ یہیں چھوڑ کر چلا گیا تھا، پھر اس کی واپسی رات گئے اس وقت ہوئی تھی جب سب اپنے اپنے کمروں میں سو گئے تھے۔ دوسرے روز بھی عمران صبح کا ناشتہ کرنے کے بعد چلا گیا تھا اور ابھی تک اس کی واپسی نہیں ہوئی تھی، حالانکہ وہ لنچ کر چکے تھے، اور اب فری ہونے کے بعد وہ سب کافی پینے میں مصروف تھے۔ وہ سب اس وقت صفدر کے کمرے میں موجود تھے۔ ابھی انہوں نے عمران سے مشن کے بارے میں پوچھنے کی کوشش کی تھی، لیکن عمران نے انہیں ٹال دیا تھا، اور یہاں ہوٹل میں اس نے انہیں مشن کے بارے میں کچھ نہ بتایا تھا۔
صفدر کیا تمہارے ذہن میں اس کا کوئی حل ہے؟ اچانک جولیا نے کہا تو صفدر چونک پڑا، باقی ساتھی بھی چونک کر جولیا کی طرف دیکھنے لگے۔ کس کا حل مس جولیا؟ صفدر نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ عمران کا، جولیا نے ہوش چباتے ہوئے کہا۔ اس کا حل ایک ہی ہے کہ اسے لیڈر نہ بنایا جائے، اور بس۔ صفدر کے جواب دینے سے پہلے تنویر بول پڑا۔ لیکن اب اسے لیڈر نہ بنائے تو اور کسے بنا سکتے ہیں؟ جولیا نے کہا۔ مس جولیا، میں آپ کی الجھن سمجھتا ہوں۔ عمران صاحب نے باوجود انتہائی کوشش کے اب تک ہمیں مشن کے بارے میں کچھ نہیں بتایا، اور یہاں کر بھی وہ کسی پراسرار کام میں مصروف ہیں، جبکہ ہم اطمینان سے بیٹھے ہیں۔ اس طرح کافی پی رہے ہیں جیسے ہم مشن پر آنے کی بجائے یہاں تفریح کے لیے آئے ہوں۔ لیکن مس جولیا، اصل بات یہ ہے کہ عمران اس وقت تک کوئی بات نہیں بتاتے جب تک کوئی ٹھوس لائے عمل تیار نہ کر لیں۔ صفدر نے کہا۔ وہ لائے عمل ہمیں بھی تو بتایا جا سکتا ہے کہ ہم ایسے تو نہیں کہ اس کا راز لیک آؤٹ کر دیں گے، جولیا نے کہا۔ اور پھر اس سے پہلے کہ مزید کوئی بات ہوتی، کمرے کا دروازہ کھلا اور عمران اس طرح اندر جھانکا جیسے کسی کی خوابگاہ میں جھانک رہا ہو۔ اوہ، یہاں تو محفل جمی ہے، واہ! عمران نے کہا اور پھر اندر داخل ہو گیا۔ آپ کا ہی ذکر ہو رہا تھا، صفدر نے کہا۔ ارے واہ! یہ شاعر بھی بصیرت رکھتے ہیں کہ انہیں پہلے سے ہی ایسی باتوں کا علم ہو جاتا ہے۔ وہ کیا کہا ہے کسی شاعر نے کہ مجھ سے میرا ذکر بہتر ہے جو اس محفل میں ہے؟ عمران نے مسکراتے ہوئے کہا اور آ کر بیٹھ گیا۔ ہم تم سے چھٹکارا پانے کا کوئی حل سوچ رہے تھے، جولیا نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ کمال ہے، اس میں سوچنے کی کیا بات ہے؟ تم سب کی جیبوں میں مشین پسٹل موجود ہیں، اور پھر تمہارے نشانے بھی بے داغ ہیں۔ نکالو مشین پسٹل اور ٹریگر دبا دو، بس چھٹکارا مل جائے گا ہمیشہ ہمیشہ کے لیے۔ عمران کی زبان رواں ہو گئی۔ ایک تو تمہاری زبان سے ہم بے حد تنگ ہیں، بغیر سوچے سمجھے بکواس کرتے رہتے ہو، اور ابھی مشن بھی شروع نہیں ہوا اور تم نے بشگوفی کرنی شروع کر دی ہے، جولیا نے غصیلے لہجے میں کہا۔ کیا کہا؟ مشن شروع نہیں ہوا؟ عمران اس طرح چونک کر کہا جیسے جولیا نے کوئی غلط بات کر دی ہو۔ تو کیا ہوا ہے اب تک؟ جولیا نے کہا۔ ہم پاکیزہ سے یہاں پہنچے اور اب اکٹھے بیٹھے گپے ہانک رہے ہیں، اور کیا ہوتا ہے؟ بس مکمل ہو گیا مشن، عمران نے کہا تو صفدر بے اختیار ہنس پڑا۔ ایک تو میں تمہاری اس عادت سے بے حد تنگ ہوں، تمہیں سوائے اس کی امکانہ باتوں پر ہنسنے کے علاوہ اور کیا آتا ہے؟ صفدر کے ہنسنے پر تنویر نے صفدر پر طنز کرتے ہوئے کہا تو صفدر ایک بار پھر ہنس پڑا۔ تم خواہ غصہ کر رہے ہو تنویر، عمران صاحب کا مطلب تھا کہ ہمارا بس یہی مشن ہے، صفدر نے کہا، اور وہ طنزیہ ہنسنے لگا۔ پھر ٹھیک ہے، آئی ایم سوری، تنویر نے اپنی فطرت کے تحت فوراً معذرت کرتے ہوئے کہا۔ تمہیں ہنسنے کی بجائے رونا چاہیے صفدر، سیکرٹ سروس کی بے بسی پر اچانک جولیا نے کہا تو صفدر بے اختیار چونک پڑا۔ یہ آپ کیا کہہ رہی ہیں مس جولیا؟ صفدر نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ اس سے زیادہ اور کیا بے بسی ہو سکتی ہے کہ ہم یہاں تک پہنچ چکے اور ہمیں یہ بھی معلوم نہیں کہ مشن کیا ہے، جولیا نے کہا۔ عمران صاحب کا مشن ہوگا جو بھی ہوگا، ہمارے مشن کے بارے میں تو انہوں نے بتا دیا ہے کہ ہمیں یہاں بیٹھ کر کھانا پینا ہے اور گپے ہانکنی ہے، صفدر نے اس بار سنجیدہ لہجے میں کہا تو عمران جو خاموش اور لا تعلق سا بیٹھا ہوا تھا بے اختیار مسکرا دیا۔ اب چونکہ صفدر بھی سنجیدہ ہو گیا ہے، اس لیے اب مجھے امید ہو گئی ہے کہ مشن مکمل ہو جائے گا، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ یہی تو بات ہے کہ ہمیں مشن کا علم ہی نہیں، جولیا نے جھلائے ہوئے لہجے میں کہا۔ کمال ہے، ساری رات زلیخا روتی رہی اور بعد صبح سے پوچھا گیا کہ زلیخا کون تھی؟ اتنا عرصہ ہو گیا صفدر سنجیدہ ہی نہ ہو رہا تھا، اور چونکہ وہ سنجیدہ نہ ہوا تھا اس لیے خطبہ نکاح بھی یاد نہ ہو رہا تھا اسے، عمران نے کہا۔ شٹ اپ، اب اگر ایسی بکواس کی تو سر توڑ دوں گی، جولیا نے یک لخت ہذیانی انداز میں چیختے ہوئے کہا۔ سن لیا تنویر تم نے؟ ڈرو اس وقت سے جب تمہارا سر ٹوٹ کر فرش پر گر پڑے گا۔ بھلا کہاں عمران باز آنے والا تھا؟ جولیا نے ایک لمحے میں اٹھ کر کھڑے ہوتے ہوئے کہا۔ اس کے اٹھتے ہی تنویر بھی اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ تمہاری شکل دیکھنی ہی ہماری بد نصیبی ہے، جولیا نے انتہائی غصیلے لہجے میں کہا اور تیزی سے دروازے کی طرف بڑھ گئی۔ مس جولیا پلیز، صفدر نے اٹھتے ہوئے کہا، لیکن جولیا
ان کی अनसुनी करते हुए कमरे से बाहर चली गई। तुम्हारे साथ बात करना ही हमाकत है, तनवीर ने भी गुस्सीले लहजे में कहा, और वो भी जूलिया के पीछे कमरे से बाहर चला गया। इमरान साहब, आप वाकई बाज़ औक़ात हाथ से बाढ़ जाते हैं, सफ्दर ने होंठ काटते हुए कहा। इसलिए तो बास से तुम्हें कह रहा हूँ कि तुम खुतबा निकाह याद करके हद कायम करो, लेकिन तुम सुनने को तैयार ही नहीं हो। तो सफ्दर ने बेख्तियार एक तवील सांस लिया और कंधे उचकाकर वो उस अंदाज में होंठ बेच कर बैठ गया जैसे उसने बाकी सारी उम्र ना बोलने की कसम खा रखी हो। इमरान साहब, क्या इस मिशन में आप कम मेंबर्स चाहते थे? अचानक खामोश बैठे हुए कैप्टन शकील ने कहा तो इमरान चौंक पड़ा। ये ख्याल तुम्हें कैसे आ गया? इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। आपने इस तरह दास्ता मिस जूलिया को नाराज किया है, मुझे यकीन है कि वो अपने कमरे में पहुंचते ही चीफ को फोन करेंगी और नतीजा यही हो सकता है कि चीफ उसे वापस बुला लेंगे और जूलिया तनवीर भी जूलिया का साथ देगा, इसलिए उसे भी वापस बुला लिया जाएगा। कैप्टन शकील ने कहा, मेरी तो कोशिश थी कि मैं अकेला ही मिशन पर आऊं, बशर्ते का तुम्हारा चीफ मुझे 4 गुना मुआवजा दे दे, लेकिन वो कंजूस आदमी है, उसने इनकार कर दिया और फिर मेरी कोशिश के बावजूद पूरी टीम भिजवा दी। अब तुम खुद सोचो, अपना मुआवजा बढ़ाने की कोशिश करना तो हर आदमी का हक है, इमरान ने कहा। तो कैप्टन शकील बेख्तियार हंस पड़ा। इसका मतलब है कि इस बार मिशन किसी अगवाशुदा आदमी की फौरी वापसी है, कैप्टन शकील ने कहा। कमाल है, इमरान ने कहा। इसमें शर्लॉक होम्स की क्या बात है? जब भी किसी अगवाशुदा आदमी की वापसी का फौरी मिशन हो, हमेशा एक ही आदमी को भेजा जाता है, कैप्टन शकील ने कहा। तो तुम्हारा मतलब है कि तुम्हारे चीफ को मिशन का इल्म न था और जो उसने पूरी टीम भिजवा दी, जबकि पहले भी अकेले मेंबर को चीफ ही भिजवाता रहा है, इमरान ने कहा। मेरी बात का मतलब ऐसा नहीं हो सकता, आप हम पर रहम करें। अचानक खामोश बैठे हुए सफदर ने फट पड़ने वाले लहजे में कहा। कंवारे और क्लाश आदमी के पास खाने के लिए रहम और पीने के लिए गुस्से के सिवा और क्या हो सकता है, इमरान ने कहा। सफदर, तुम्हें क्या हो गया है? तुम भी खामखा संजीदा हो गए हो, कैप्टन शकील ने सफदर से मुखातिब होकर कहा। ये बेचारा ऐसा करने पर मजबूर है क्योंकि कमरा इसके नाम पर है, वरना जे भी जूलिया और तनवीर की तरह वापस जा चुका होता। वैसे अब मुझे चीफ को रिपोर्ट देनी पड़ेगी। उसके मेम्बरान ने हिस्से लतीफ के साथ साथ सब्र तहम्मुल का मादा भी खत्म होता जा रहा है, ईरान ने मुंह बनाते हुए कहा। आप इतनी ज्यादा मजाक कर रहे हैं इमरान साहब, सफदर ने कहा। तो इमरान बेख्तियार हंस पड़ा। सफदर, संजीदगी से ज़हनी तनाव बढ़ता है, जबकि मिशन के लिए ज़हनी तनाव बेहद खतरनाक साबित हो सकता है, इसलिए अपने आप को इजी रखो। जूलिया और तनवीर की बात दूसरी है, इमरान ने इस बार संजीदा लहजे में कहा। आई एम सॉरी इमरान साहब, वैसे न जाने क्यों कभी कभी आप पर बेपनाह गुस्सा आने लग जाता है, सफदर ने मुस्कुराते हुए कहा। यही बात है, अब जाकर जूलिया और तनवीर को बुला लाओ ताकि बात फाइनल हो सके, इमरान ने कहा। तो सफदर दरवाजे की तरफ बढ़ गया। थोड़ी देर बाद जूलिया और तनवीर सफदर के पीछे कमरे में दाखिल हुए, लेकिन उन दोनों के चेहरों के आसाब तने हुए थे और होंठ खींचे हुए थे। वो खामोशी से आकर कुर्सियों पर बैठ गया। तुमने चीफ को फोन किया होगा, क्या कहा है उसने? इमरान ने जूलिया से मुखातिब होकर संजीदा लहजे में कहा। चीफ भी तुम्हारी तरह संगदिल और कठोर है, उसने उल्टा मुझे डांट दिया, जूलिया ने मुंह बनाते हुए कहा। फिर अब क्या ख्याल है, सफदर को कहा जाए कि वो खुतबा निकाह याद करे या ना करे, इमरान ने कहा। जूलिया ने बेख्तियार एक तवील सांस लिया। तुम बाकी नाकाबिले इलाज हो, ठीक करने से अपना ही खून जलाने के अलावा और कुछ नहीं मिलता, इसलिए तुम्हारी मर्जी, जो चाहे करते फिरो, जूलिया ने तेज तेज सांस लेते हुए कहा। तुम क्या कहते हो तनवीर? इमरान ने तनवीर से मुखातिब होकर